जन्नत के पत्ते बाब नंबर 5। लाउंज में सोगवारियत सी छाई थी। मिसेस अब्दुल्ला और उनकी सुर्ख बालों वाली बेटी मेहर मगमूम सी सामने सोफों पे बैठी थी। हया के सोफे से जरा दूर कारपेट पे मेहर की बेटी उर्वा कुशन का सहारा लिए नीम दराज रिमोट पकड़े टीवी पे कार्टून देख रही थी। आपको पता है हम दोनों हर हफ्ते आपकी तरफ चक्कर लगाने का प्लान बनाते थे, मगर हर दफा कुछ न कुछ रोक लेता। और अब इसने तासुफ से सर झटका। तुम मुझे उसी रोज बता देती तो कम अज कम मैं उसे देख ही लेती, फिर क्लियरेंस में तुम्हारी मदद करवा देती। तुम कितनी परेशान रही होगी। मुझे तो अपनी आंटी को बताने का भी होश नहीं था। ऐसा अचानक धचका लगा था कि उसने फिक्र अकेला अधूरा छोड़ा और सर झुकाकर उंगली की नोक से आंख का किनारा पहुंचा। मेहर ने बहुत फिक्रमंदी से उसे देखा। तुम बहुत कमजोर हो गई हो पहले से हया, और तुम्हारी रंग भी कुमला गई है। बस बुखार हो गया था और फिर सफर की थकान। वो उदासी से मुस्कुराई। वो वाकई बहुत पजमज़दा और थकी थकी सी लग रही थी। मैं ज़रा खाने का कुछ कर लो मिसेस अब्दुल्ला उठी और तो वो बेख्तियार के उठी। खाना पप्पो की तरफ है, मैं बस चाय पीऊंगी। फिर मुझे सिर्फ 10 मिनट दो, वो उजलत से कहती किचन की जाने बढ़ गई। मेहर भी उसके पीछे जाने के लिए उठी। फिर उर्वा को देखा। उर्वा, तुम हया को कंपनी दो और फॉर गॉड से उर्वा, जब कोई मेहमान आता है तो टीवी नहीं देखते। उसने जाते जाते खफगी से बच्ची को घूरा। उर्वा गड़बड़ाकर सीधी हुई और मुड़कर हया को देखा, फिर सादगी से मुस्कुराई। सॉरी, कोई बात नहीं, तुम बेशक कार्टून देख लो, मैं बोर नहीं होंगी। वैसे कौन सा कार्टून है ये? उसे कार्टून जरा शनासा लगे तो आंखें सकेड़ कर स्क्रीन को देखने लगी। कैप्टन प्लैनेट आपने देखे हैं कभी? उर्वा दबे दबे जोश से बताती सीधी होकर बैठ गई। अरे ये कैप्टन प्लैनेट है मेरे फेवरेट, वो एकदम खुशी से कहती सोफे की नशिस्त पे आगे को हुई। मुझे ये बहुत पसंद है और लिंडा तो बहुत ही ज्यादा। उर्वा, मेरी तो जान थी कैप्टन प्लैनेट में। मैं बचपन से ही इनकी बहुत जिनोनी फैन रही हूँ। जब ये सारा प्लेंटर्स अपनी अपनी अंगूठियां फिजा में बुलंद करके फायर अर्थ विंड वाटर चलाते थे तो मेरे अंदर इतनी एनर्जी भर जाती कि मुझे लगता मैं भी उड़ने लगूंगी। वो छोटे बच्चों से कभी भी इतनी बेतकल्लुफ नहीं हो पाती थी, मगर मामला यहाँ कैप्टन प्लैनेट का था। फिर मेरे अब्बा ने मुझे समझाया कि आग, मिट्टी और पानी हमारे साथ उस सियारे को बनाने वाले 4 एलिमेंट्स हैं। तब पहली दफ़ा मुझे उन 4 यूनानी अनासिर का पता चला था। हाँ मुझे पता है, मामा ने मुझे बताया था कि ये यूनानी अनासिर हैं। मुझे भी तब ही अब्बा ने बताया था कि किस तरह यूनानी फलसफियों ने ये 4 अनासिर बारी बारी पेश। वो कहते कहते एकदम रुकी। लम्हे भर को उसके अंदर बिल्कुल सन्नाटा छा गया। यूनानी अनासिर, उसने बेयकीनी से ज़ेर लब दोहराया। उसे याद था ये अनासिर यूनानी फलसफियों ने पेश किए थे। किसी ने कहा दुनिया पानी से बनी है, किसी ने कहा हवा से, और वह अंसर उस फलसफे की पहचान बन गया। हराक्लितुस का अंसर कौन सा था? वो खुद से पूछती जैसे चौंक उठी। उर्वा मुंतजिर निगाहों से उसे देख रही थी। उर्वा, मुझे नेट चाहिए अभी इसी वक्त, वो बेचैनी से बोली। तो उर्वा सर हिलाकर उठी और सोफे पर से एक आईपॉड उठाकर उसे दिया। ये मम्मी का आईपॉड ले ले। थैंक्स। उसने आईपॉड पकड़कर उसका गाल थपथपाया और जल्दी जल्दी गूगल करने लगी। तकरीबन आध घंटे बाद जब उनको खुदा हाफिज करके बाहर आई तो सड़क के किनारे चलते हुए उसने कोट की जेब से अपना तुर्क फोन निकाला और तेजी से मोतसम का नंबर डायल करने लगी। हया खैरियत? वो फ़ोन उठाते ही ज़रा फिक्रमंदी से बोला था। मोतसम, तुम्हें पता है यूनानी फ़लसफ़ियों ने ज़मीन की तख्लीक की वजाहत करने के लिए कुछ अनासिर पेश किए थे कि ज़मीन उनसे मिलकर बनी है। चंद लम्हे की खामोशी के बाद वो आहिस्ता बोला, हया मेरे ख्याल से तुम ज़रा थक गई हो, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा सा रेस्ट कर लो, इसके बाद तुम नॉर्मल हो जाओगी। मोतसम, उसने झुंझलाकर जोर से कहा, मैं संजीदा हूँ, मेरी बात सुनो। हम खामखा उस नीम पागल आदमी की समाने उम्री पढ़ रहे थे। हमें उसकी फिलासफी चाहिए थी। उस दौर के हर फलसफी ने अपना एक नज़रिया पेश किया था और उसके ख्याल में ज़मीन की हर चीज़ उस अंसर से बनी थी। किसी ने कहा वो पानी है, किसी ने कहा वो हवा, उन चारों यूं बल्कि 5 अनासिर की फहरिस्त मुरतब हुई थी। हराक्लितुस का अंसर आग था और यही उसकी पहचान थी। फायर, हाँ फायर, हराक्लितुस की दायमी आग। उसने आग की बुनियाद पर अपनी फ़लसफ़ी ऑफ चेंज पेश की थी। मोतसम, इंसान एक दरिया में 2 दफ़ा क्यों नहीं उतर सकता? क्योंकि इंसान और दरिया दोनों हराक्लितुस के ख्याल में आग से बने थे, और दुनिया में सबसे ज़्यादा तब्दील होने वाली चीज़ आग है जो हर लम्हा बदलती है।
اور جو ہر چیز کو تبدیل کر دیتی ہے۔ اس پزل بکس پہ لکھی بات ایک ہی لفظ کی طرف اشارہ کر رہی ہے، جو ہے فائر۔ وہ کالونی کے سرے پہ کھڑے ہو کر فون پہ کہہ رہی تھی۔ رات گہری ہو رہی تھی اور اسٹریٹ پولز جل اٹھے تھے۔ مگر حیا، فائر میں تو 4 حروف ہوتے ہیں، یہ کوڈ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کوڈ ہے بھی نہیں، اس کا مطلب ہے آگ، اصلی والی آگ، ٹولی کا لائٹر، اسرائیلی آگ، یاد ہے تمہیں؟ اوہ مائی، ایک لمحہ اسے سمجھنے میں لگا۔ تمہارا مطلب ہے کہ اس نے آگ کی طرف اشارہ کیا ہے؟ کیونکہ اس خط کی طرح اس باکس پر بھی کچھ لکھا ہوگا جو صرف آنچ دکھانے سے ظاہر ہوگا۔ اس نے مسکرا کر کہتے اس کی بات مکمل کی۔ حیرت ہے، یہ خیال مجھے کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ تم کافی تھک گئے ہو، ذرا آرام کر لو، پھر تم نارمل ہو جاؤ گے، وہ جواباً ہنس دیا تھا۔ چلو پھر تم رات کو واپس آئی تو اس بکس کو کھول لیں گے۔ نہیں، میں آج رات واپس نہیں آؤں گی، میں آنٹی کی طرف رکوں گی۔ تمہاری اپنی آنٹی پھر یا ہوسٹ آنٹی؟ میں فقرہ اس کے لبوں میں رہ گیا۔ کسی نے اس کی کان پر لگا فون زور سے کھینچا تھا، اسے مڑنے یا چیخنے کا موقع بھی نہیں مل سکا۔ کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا اور کوئی سوئی کی نوک تھی جو اس کے گردن کے آس پاس کہیں چبھی تھی۔ لمحے بھر کا عمل تھا، اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرے بادل چھانے لگے۔ وہ چیخنا چاہتی تھی دل و دماغ کے سن ہونے سے قبل۔ جو آخری بات اس نے سوچی تھی وہ یہ تھی کہ کوئی اسے پیچھے کی طرف گھسیٹ رہا تھا اور پھر ہر طرف اندھیرا تھا۔ اس نے دھیرے سے آنکھیں کھولی، بدوقت پلکیں اوپر کو اٹھی تھیں اس پر جیسے بہت بوجھ سا تھا۔ ہر سو اندھیرا تھا، گھپ اندھیرا۔ وہ ایسے پڑی تھی کہ کمر دیوار سے لگی تھی اور گھٹنے سینے سے۔ وہ جیسے ایک بہت تنگ و تاریک جگہ پر بہت سے سامان کے اندر کہیں پھنسی بیٹھی تھی۔ اس نے آنکھیں چند ایک بار جھپکائیں، منظر ویسا ہی رہا، اندھیرا، تاریکی، بس اتنا احساس ہوا کہ وہ کسی تنگ سے کمرے میں ہے جہاں اس کے دونوں اطراف وزنی چیزیں رکھی ہیں۔ اس نے کوہنیوں کے بل ذرا سا اٹھنا چاہا تو دائیں ہاتھ میں کھچاؤ تھا۔ اس نے ہاتھ کھینچا، ذرا سا لوہا کھنکا۔ اس کی دائیں کلائی میں ہتھکڑی ڈلی تھی اور وہ دیوار سے بندھی تھی۔ اس نے زور سے کلائی کو جھٹکا مگر بے سود۔ اس کے سر اور کمر میں بے تحاشا درد ہو رہا تھا، جیسے کوئی چوٹ لگی ہو۔ بے مشکل وہ اپنے آپ پر قابو پاتے ہوئے دوسرے ہاتھ کے سہارے ذرا سی سیدھی ہو کر بیٹھے۔ بائیں جانب کوئی بوجھ سا اس کے اوپر گرنے لگا۔ اس نے آزاد ہاتھ سے اسے پرے دھکیلا تو وہ نرم سا بوجھ دوسری جانب ذرا لڑھک گیا۔ حیا نے گردن موڑی، درد کی ایک ٹھیس بے اختیار اٹھی، اس کے لبوں سے کراہ نکلی۔ پیچھے دیوار لکڑی کے پٹھوں سے بنی تھی اور پٹھوں میں باریک سی درازیں تھیں۔ اب ذرا آنکھیں اندھیرے کی عادی ہوئی تو اسے نظر آیا ان درازوں سے رات کی تاریکی میں زرد سی روشنی جھانک رہی تھی۔ وہ بدبخت چہرہ اس درز کی قریب لائی اور آنکھیں سکیٹ کر جھانکا۔ باہر ہر سو سمندر تھا، سیاہ پانی جو رات کے اس پہر زرد روشنیوں میں چمک رہا تھا۔ پل کی روشنیاں، ہاں وہ پل ہی تھا۔ وہ باسفورس کے سمندر پہ بنے اس پل کے آس پاس ہی کہیں تھی، مگر وہ باسفورس برج نہیں تھا، وہ ذرا مختلف لگ رہا تھا، یا شاید وہ ٹھیک سے دیکھ نہیں پا رہی تھی۔ بائیں طرف موجود بوجھ پھر سے اس پہ لڑکنے لگا۔ اس نے خوف سے اسے پرے دھکیلا تو اس کا ہاتھ نم ہو گیا۔ وہ نم ہاتھ چہرے کے قریب لائی اور دور سے آتی روشنی میں دیکھنا چاہا۔ اسے نمی کا رنگ تو نظر نہیں آیا مگر وہ خون تھا۔ وہ متوحش سی ہو کر ہاتھ اپنے کپڑوں سے رگڑنے لگی۔ اس کا کوٹ اس کے جسم پر نہیں تھا۔ جو واحد خیال اسے اس وقت آیا تھا وہ بہت تکلیف دہ تھا۔ عبد الرحمن پاشا نے اغوا کروا لیا تھا۔ زور زور سے وہ اپنا ہاتھ سنہری سکون سے رگڑ رہی تھی۔ جب اس کی انگلیاں ذرا بھاری سی چیز سے ٹکرائیں وہ ٹھہر گئی اور اسے ٹٹولا۔ اس کا چھوٹا سنہری کلچ جو فراک کی بیلٹ کے ساتھ نتھی تھا۔ اس کے سر میں درد سے ٹھیس اٹھ رہی تھی۔ ذہن میں اپنی پھپھو کی آخری گفتگو گونج رہی تھی۔ اس نے شام میں انہیں یقین دلایا تھا کہ رات کھانے پر وہ ان کے ساتھ ہوگی۔ اب جانے کون سا وقت تھا، پھپھو نے اس کا انتظار کیا ہوگا اور اسے نہ پا کر کیا ان کے ذہن میں آیا ہوگا کہ وہ اغوا ہو گئی ہے۔ اس نے اپنا آزاد ہاتھ میں کلچ کھولا، اندر سے اس کا پتلا سا پاکستانی موبائل رکھا تھا۔ انہوں نے اس کا فون کیوں نہیں لیا وہ سمجھ گئی تھی۔ اس کا ترک فون کھینچ کر انہوں نے سمجھا ہوگا کہ وہ اس رابطے کے ہر ذریعے سے محروم کر چکے ہیں اور فراک کے ساتھ نتھی کلچ پہ ہم رنگ ہونے کے باعث کسی نے غور نہیں کیا ہوگا۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ اس کے پاس 2 فون تھے، مگر عبد الرحمن پاشا کو تو معلوم تھا۔ لیکن اس نے اسکرین کو چھوا تو وہ روشن ہو گئی۔ بند کمرے میں مدھم سی سفید روشنی جل اٹھی۔ اس موبائل میں مہوش کے مہندی کے روز ہی اس نے بیلنس ڈلوایا تھا اور یہ پاکستانی نمبر تھا جس کی رومنگ آن تھی۔ معلوم نہیں کتنے پیسے بچے تھے، 1 کال کے تو ہوں گے۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ بیلنس چیک کیا۔ اس میں اتنے ہی روپے تھے کہ وہ ترکی کے کسی نمبر پہ 30 سیکنڈ کی کال کر سکتی، بس
اتنی ہی دیر میں بھی وہ اب جہاں کو اپنی صورتحال بتا سکتی تھی۔ وہ جلدی فون بک نیچے کرنے لگی۔ جے میں جہان کا نمبر نہیں تھا، اس نے سی میں دیکھا، وہاں بھی نہیں تھا۔ وہ ذرا حیرت سے سبین پھپھو کا نام تلاشنے لگی، ان کا نمبر بھی غائب، بس پاکستانی نمبر تھے۔ کیوں؟ اس نے دھکتے سر کے ساتھ سوچنا چاہا، اور تب ایک جھماکے سے اسے یاد آیا یہ پاکستانی موبائل تھا اور ترکی کے سارے نمبرز اس نے اپنے ترک فون میں محفوظ کر رکھے تھے۔ اب وہ گھر فون کر کے اپنے اغوا کا پتہ نہیں بتا سکتی تھی، اور اتنا بیلنس تھا کہ وہ انہیں جہان کے فون نمبر لیتی۔ 30 سیکنڈ کی کال اسے ضائع نہیں کرنی تھی۔ اس نے آنکھیں بند کر کے دیوار سے لگا دیا۔ وہ سوچنا چاہتی تھی فرار کا کوئی راستہ، مدد کی کوئی ضرورت، اور تب ہی اس نے لکڑی کے اس دیوار کے پار وہ آوازیں سنی، عربی میں تیز تیز بولتا ایک آدمی جیسے دور سے چلتا ہوا اسی طرف آ رہا تھا۔ پاشا تمہیں جان سے مار دے گا اگر اسے علم ہوا کہ تم اس کی لڑکی اٹھا لائے ہو۔ یہ بحری جہاز روانہ ہو جائے، پھر میں یہاں سے بہت دور چلا جاؤں گا جہاں پاشا کے فرشتے بھی نہیں پہنچ سکتے۔ دوسری آواز ذرا جھنجھلائی ہوئی تھی۔ وہ دونوں اسی دیوار کے پیچھے باتیں کر رہے تھے۔ تم امید کرو، اور تم اچھی امید کرو، کیونکہ اگر پاشا کو آوازیں دور جا رہی تھیں، اب وہ مبہم ہو گئی تھی۔ اس نے ان کی باتوں پہ غور کرنا چاہا۔ اب وہ پاشا کا ذکر کر رہے تھے، کچھ ایسا جو اس کے علم میں نہیں تھا، بحری جہاز کی روانگی اور پاشا کی لا علمی۔ تو کیا پاشا کے کہنے پر اغوا نہیں کی گئی تھی؟ وہ کتنی ہی دیر اپنے درد کرتے سر کے ساتھ سوچنے کی کوشش کرتی رہی، مگر کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے فون کو دیکھا، اس فون میں ترکی کا ایک ہی نمبر تھا۔ جب وہ ریسٹورنٹ میں اپنا ترک موبائل چھوڑ کر گئی تھی تو اسے اسی پاکستانی فون پہ پاشا نے کال کیا تھا۔ اس نے وہ نمبر محفوظ نہیں کیا تھا، مگر وہ کال لاگ میں پڑا تھا۔ اس نے کپاتی انگلیوں سے لاگ کھولا، وہ خالی تھا۔ صرف ایک کال تھی جو ترکی آتے ہی ابا نے اسی نمبر پہ کی تھی۔ باقی لاگ گرم نے مٹا دیا تھا۔ اس کا سر گھومنے لگا، ہر طرف اندھیرا تھا، ہر راستہ مسدود، ہر دروازہ بند۔ وہ 30 سیکنڈ کی کال کس کو کرے؟ سارے ایمرجنسی نمبرز ترک فون میں تھے، اور ترکی کے دوسرے نمبر اسے زبان یاد نہیں تھے۔ فون نمبر حیا سلیمان کو کبھی زبان یاد نہیں رہتے تھے۔ بوجھ پھر سے اس پہ لڑکنے لگا۔ اس نے موبائل کی روشنی اس پر ڈالی اور ایک دم بالکل شل رہ گئی۔ وہ لمبے سنہری بالوں والی ایک لڑکی تھی جو اس پر گری تھی۔ اس کے منہ اور کندھے سے خون نکل رہا تھا۔ بغیر آستین کی قمیص سے جھلکتے اس کے سنہری بازو پہ کچھ لکھا تھا۔ اس نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے اس کے بازو پہ موبائل کی روشنی کی۔ وہاں سیاہ رنگ سے انگریزی میں لکھا تھا نتاشا۔ شاید اس کا نام تھا۔ وہ اس کے نام کی ایک بدصورت سا ٹیٹو تھا یا جلا ہوا کوئی داغ۔ اس نے موبائل کی روشنی ادھر ادھر دوڑائی۔ اس چھوٹے سے ڈربے میں ہر طرف لڑکیاں تھیں، ایک دوسرے کے اوپر گری ہوئی، بے ہوش، بے سدھ پڑی۔ کسی کے چہرے پہ نیل تھے تو کسی کے بازوں پہ خراشیں یا جمع ہوا خون۔ خون کی بو اور سر میں اٹھتا شدید درد۔ اس کا جی ایک دم سے متلانے لگا تھا۔ اسے محسوس ہوا وہ پھر سے ہوش کھو دے گی۔ اپنے ناکارہ فون کو کھلے کلچ میں ڈالتے ہوئے اس کی نگاہ اندر پڑے کارڈ پہ پڑی۔ اس نے جلدی سے وہ کارڈ نکالا، اتصالات کا کالنگ کارڈ جو انہوں نے ابو ظہبی میں خریدا تھا، مگر اب وہ بیکار تھا۔ اس نے اندر انگلیاں ڈال کر ٹٹولا اور پھر یہ طے شدہ کارڈ نکلا۔ کارڈ کو سیدھا کر کے اس نے گھٹنے پر رکھا اور موبائل کی روشنی اس پہ ڈالی۔ آف وائٹ کارڈ پہ لکھے سیاہ الفاظ روشن ہوئے، شیخ عثمان شبیر۔ نیچے ترکی کے 3 نمبرز تھے، آفس، گھر اور موبائل کا۔ اس کا دل نئی امید سے دھڑکنے لگا۔ اسے ایکسٹینشن یاد نہیں آ رہی تھی، کوئی تاریخ تھی، کوئی نشان، کوئی مشہور واقعہ۔ اس نے آنکھیں بند کر کے یاد کرنے کی کوشش کی۔ اسے یہ 30 سیکنڈ کی کال ضائع نہیں کرنی تھی، مگر اسے یاد نہیں آ رہا تھا۔ سر میں اٹھتا درد اب ناقابل برداشت ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے آنکھیں کھول کر دوبارہ کارڈ کو دیکھا اور کچھ سوچ کر موبائل نمبر ملایا اور فون کان سے لگایا۔ ترک میں ریکارڈنگ چلنے لگی تھی، جس کا مطلب یہ تھا کہ فون بند ہے۔ اس نے ڈوبتے دل کے ساتھ گھر کا نمبر ملایا۔ گھنٹی جا رہی تھی، وہ بے چینی سے لب کاٹتی سنی گئی۔ اس کا امید کا دیا بار بار جلتا بجھتا جا رہا تھا۔ بند کمرے میں خون کی عجیب سی بو پھیلی تھی۔ اس نے سانس لینا دشوار ہو رہا تھا۔ دوسری جانب گھنٹی ابھی تک جاری تھی۔ پلیز اللہ تعالیٰ پلیز! اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ السلام علیکم! اسی لمحے فون اٹھا لے گا۔ کون؟ عثمان انکل! وہ تیزی سے بولی۔ نہیں، میں ان کا بیٹا سفیر۔ وہ جو بھی تھا ذرا چونکا۔ میں حیا بول رہی ہوں، حیا سلیمان۔ میں عثمان انکل کے ساتھ آئی تھی، اتحاد ایئر لائنز، بانجی یونیورسٹی ایکسچینج اسٹوڈنٹ۔ وقت کم تھا، وہ اسے تعارف میں ضائع نہیں کر سکتی تھی۔ کیا ہوا؟ آپ ٹھیک تو ہیں؟ نہیں، مجھے ان لوگوں نے اغوا کر لیا ہے۔ یہاں پر کوئی کمرہ ہے، میں اس میں بند ہوں۔ یہاں 6-7 اور لڑکیاں بھی ہیں۔ پلیز کسی سے کہیں میری مدد کرے۔ وہ تیز تیز بولتی گئی۔ 1 منٹ، مجھے بتائیں آپ کس جگہ پر ہیں؟ کوئی آئیڈیا ہے آپ کو؟ کسی کھڑکی وغیرہ سے باہر دیکھ سکتی ہیں؟ ہاں، یہاں باہر سمندر ہے، مجھے ایک فیری نظر آ رہا ہے، اور ادھر پل ہے، باسفورس برج۔ نہیں، یہ رابطہ کٹ گیا۔ اس نے بوکھلا کر اسکرین کو دیکھا اور ایک بار پھر
बारीक दर्द से झलकते मंजर को उसने बासफोरस ब्रिज कह दिया था, जबकि वो बासफोरस ब्रिज नहीं था। अब पहचानी थी, ये सुल्तान अहमद ब्रिज था, शहर के दोनों हिस्सों को मिलाने वाला दूसरा पुल। उसने अपनी लोकेशन ही गलत बताई थी। अब वो बेबसी से मोबाइल को देखे गई। बैलेंस खत्म हो गया था और अब वो कॉल रिसीव करने से भी कासिर थी। दरवाजे पर आहट हुई, ताला खुलने की आवाज़। उसने जल्दी से फ़ोन क्लच में डालकर उसे बंद कर दिया और गर्दन एक तरफ डलाकर आंखें मूंद ली। दरवाज़ा भारी चरचराहट के साथ खुला। कोई अंदर आया, उस पर झुककर उसकी हथकड़ी चाबी से खोली और फिर उसे बाजू से किसी जानवर की तरह घसीटते बाहर ले जाने लगा। उसके लबों से बेइख्तियार कराह निकली। वो आदमी उसे बड़े कमरे में लाया और अब कुर्सी पे बिठाकर उसके हाथ पांव कुर्सी से बांध रहा था। मुझे छोड़ो, मुझे जाने दो, वो मिनमिनाई। उसने जवाबन टेप का एक टुकड़ा दांत से काटकर उसके लबों पर कस के चिपका दिया। वो गर्दन दाएं से बाएं मारने लगी। टेप से उसकी आवाज़ घुट कर रह गई थी। वो तवज्जो देने बिना लंबे लंबे ढक बढ़ता बाहर चला गया। उसने निगाहें पूरे कमरे में दौड़ाई। वो बड़ा सा कमरा था। एक तरफ बड़ा सोफा रखा था और दूसरी तरफ आतिशदान, जिसके पास वो कुर्सी से जकटी बैठी। आतिशदान में आग भड़क रही थी, हराकत की दायमी आग। साथ ही लोहे के चंद सलाखें पड़ी अलाव में धक रही थीं। उसके सिरे पर अंग्रेजी के मुख्तलिफ हरूफ लिखे थे। वो हरूफ धक धक कर सुर्ख अंगारे बन चुके थे। आतिशदान की एक तरफ एक छोटी अंगीठी रखी थी। उसमें जलते अंगारों पे एक बर्तन में शहद की तरह का गाढ़ा सा माया उबल रहा था। उसकी बू सारे कमरे में फैली थी। शहद से ज्यादा बुरा माया, वो शायद वेक्स थी। उसने गर्दन गिरा दी। उसकी हिम्मत खत्म होती जा रही थी। वो अब बहुत देर से उस कमरे में तन्हा पड़ी थी और यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं था। उसे लग रहा था उसने वो कॉल ज़ाया कर दी। पता नहीं वो कौन था और उसे उसकी बात समझ में आई भी या नहीं, और कुछ करेगा भी या नहीं। अगर वो घर फ़ोन कर लेती तो शायद, मगर नहीं। घर फ़ोन करने की सूरत में बात फैल जाती और उससे तो बेहतर था कि वो यहीं पड़ी रहती। लेकिन बात तो अब भी फैल जाएगी, और वो जो जिल्लत, जो बदनामी उसका इंतज़ार कर रही थी उसके सामने, वो भूली बसरी सी वीडियो आ गई, शरीफों का मुजरा। नहीं, प्लीज़ अल्लाह ताला, प्लीज़ मेरी मदद करे। वो भीगी आंखों के साथ दुआ मांगने लगी। उसकी दुआ पहले कबूल नहीं हुई थी, शायद अब हो जाए, शायद इस बार उसकी मदद कर दी जाए। आतिशदान के करीब होने के बाद तपिश उस तक पहुंच रही थी और वो मुसलसल हिद्दत से उसके पांव धकने लगे थे। वो जर्द लाव को देख रही थी जिसके सुर्ख लिपटें उठ उठकर हवा में गुम हो रही थी। गर्मी बढ़ती जा रही थी। उसका सारा वजूद गोया आग में धक रहा था। लंबे बाल कमर और कंधों पे बिखरे थे और उनको समेटने पे भी कादिर नहीं थे। उसने पूरा जोर लगाकर कुर्सी को पीछे धकेलना चाहा, मगर वो नहीं हिली। पसीने की चंद बूंदें उसकी गर्दन और पेशानी पे चमक रही थीं। दफतन दरवाजा खुला। उसने गर्दन मोड़कर देखा। वो एक पस्तकद चीनी नकूश का हामिल शख्स। उसके हाथ में एक छोटा सा बैग था जिसे उसने कमरे में दाखिल होते ही मेज पर रखा। फिर उसकी तरफ आया और एक हाथ से कुर्सी का रुख अपनी जानिब मोड़ा और हाथ से डिक्केट टेप का किनारा पकड़कर खींचकर उतारा। आहा, नताशा! वो करीब से देखने ये कोई रूसी लगता था। मैं नताशा नहीं हूँ, प्लीज मुझे जाने दो। एक उम्मीद सी बंधी कि वो उसे किसी और धोखे में पकड़ लाए थे। नाव यू आर नताशा, इंग्लिश इंग्लिश, ऑल राइट ऑल राइट। वो इस बात में सर हिलाता मुस्कुराता होंगे ठीक के करीब बढ़ गया। प्लीज मुझे जाने दो, वो उसकी पुश्त को देखते हुए मिन्नत भरे लहजे में बोली। वो आग के साथ खड़ा था। तपिश का रास्ता रुक गया। जरा सा सुकून मिला। पोर्केड्री टूरिस्ट गर्ल, पोअर पीपल। वो नफी में सर हिलाकर एक सलाख उठाए उसे उलट पुलट कर देख रहा था। मेरा बाप अमीर आदमी है, वो तुम्हें तावान की रकम देगा। सो नताशा, यू वांट इंग्लिश नेम? वो टूटी फूटी अंग्रेजी में कहता उसकी तरफ पलटा। वो जवाब दिए बिना यकटुक उस सलाख को देखेगे जिस पे लिखा एम धक रहा था। वो शायद वो डब्ल्यू था। वो सलाख क्यों धका रहा था? किस लिए? एक खौफ सा उसके अंदर सर उठाने लगा। उसे बेइख्तियार उस कमरे की बेसुध पड़ी लड़की का बाजू याद आया। वो टैटू नहीं था। वो लम्हे भर में जान गई। यू वॉन्ट इंग्लिश नेम? वो बिल्कुल उसके सामने आ खड़ा हुआ था। नो नो, वो बेयकीन से नफी में सर हिलाती बड़बड़ाई। नाउ दिस इज यूरेनियम। वो सलाख का धकता लोहा उसके करीब लाया। नहीं नहीं। वो गर्दन दाएं बाएं हिलाती जोर से चिल्लाने लगी। वो उसे उस गर्म लोहे से दागने लगा था। उसके चेहरे खौफ और दहशत से सफ़ेद पड़ गया था। योर नेम, उसने जताकर कहते सलाख खया के बाजू के करीब की, जहाँ फ्राक की आस्तीन, छोटी आस्तीन खत्म होती थी कंधे से जरा नीचे, वहाँ वो सलाख करीब ले गया। उसे धकते अंगेरे की हिद्दत महसूस हुई। वो तड़प कर इधर उधर सर मारने लगी। नहीं, प्लीज नहीं। उस लम्हे उसने बहुत दिल से दुआ की थी कि कोई आ जाए और इस पस्तकद रूसी से निजात दिला दे। कोई आ जाए, चाहे वो अब्दुर्रहमान पाशा ही क्यों न हो, कोई तो। रूसी ने धकता हुआ लोहा उसके बाजू के करीब ऊपर हिस्से पर रख कर दबाया। वो बुरी तरह से बिलबिला उठी। उसके हल्क से एक दिलखराश चीख निकली थी, मगर वो उसी तरह जोर देकर सलाख दबाए खड़ा था। अंदर से मांस जलने लगा था। वो रूह में उतर जाने वाली, जख्मी कर देने वाली बदतरीन जलन थी। वो चीख रही थी, वो रो रही थी।
लम्हे भर बाद उसने सलाख उठाई, वो मुकम्मल तौर पर जल गई थी। रूसी दोबारा पलटा और सलाख रख दी। इसके दाएं बाजू के ऊपरी हिस्से पे सियाह जला हुआ हर्फ लिखा था। रूसी वापस उसके सामने आ खड़ा हुआ। हया ने मुतारम सुर्ख आंखें उठाकर उसे देखा और दहल कर रह गई। उसके हाथ में दूसरी सलाख थी जिस पे HO लिखा था और ऊपर तले लिखे हुए हरूफ अंगारा बन चुके थे। नहीं, तुम्हें अल्लाह का वास्ता नहीं। वो वेश्या से तड़पती खुद को पीछे धकेलने लगी, मगर रूसियों ने इतनी मजबूती से जकड़ रखा था कि वो हिल भी न पाई। नहीं, वो खौफ से चिल्ला रही थी। वो मुस्कुराते हुए आगे बढ़ा। सियाह दागे गए हरूफ तले सलाख गाड़ दी। खोलता हुआ गम, दर्द, धकते अंगारे, आग, उसकी तकलीफ आखिरी हद को छूने लगी। वो दर्द से घटी घटी सी चीख रही थी। उसे लगा वो उस तकलीफ में मरने वाली है। वो जिस्म के अंदर तक खिसक कर जला देने वाला दर्द था। चंद लम्हों बाद उसने सलाख हटाई तो हया की गर्दन बेदम सी होकर एक जानिब ढलक गई। उसका तनफ्फुस आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। तकलीफ से वो होश खोने वाली थी। उसका चेहरा आंसुओं से भीगा था, मगर मजीद रोने की सकत में वो खुद नहीं पाती थी। रूसी अब तीसरी सलाख उठा लाया था। उस पे RE लिखा था। हया ने तकलीफ से बंद होती आंखों से उसे देखा। इसमें मजीद कुछ कहने की सकत नहीं रही थी। अपनी सारी जिंदगी फिल्म की तरह उसकी निगाहों के सामने घूमने लगी। बचपन के दिन, यादें, उसके नाना का घर, उसकी नानी उसके लंबे बालों में कंघी फेर रही थी। मंजर बदल गया। वो और राहेल कार की पीछे सीट पे थे। स्कूल बैग लिए वो स्कूल जा रही थी। रोहेल कुछ बता रहा था और वो हंस रही थी। फिर उसने खुद को अब्बा की लाइब्रेरी में देखा। वो उनकी एक मोटी सी किताब खोल रहे थे जिसमें सूखा फूल था रखा था और उसने खुद ही वहां रखा था। वो तया फुरकान के अपनों ईद के कपड़े हैंगर से उठाए दिखा रही थी। वो इसका जोश खरोश और खुशी देखकर मुस्कुरा रहे थे। रोहेल उनके साथ लान में भाग रहा था। उनके आगे 2 खरगोश दौड़ रहे थे। वो दौड़ दौड़ कर थक गई थी। उसके लंबे बाल कमर पर बिखरे थे। खरगोश घास पे दूर भागते जा रहे थे, सफेद नम नम से खरगोश। रूसी ने गर्म सलाख उसके बाजू में मस की। एक खोलन सी उसके अंदर उतरती गई। अगले ही पल उसने करंट खाकर सलाख हटाई। कहीं फोन की घंटी बजी थी। खरगोश गायब हो गए थे। दर्द हर शे पे गालिब हो गया था। वो पहली 2 दफा से कई गुना ज्यादा दर्द था, क्योंकि सलाख जल्दी हटाने के बायस जिल्द पूरी नहीं जली थी वो और हसासियत बाकी थी। उसे लगता था कि उसकी हिम्मत खत्म हो गई है, मगर वो फिर से रो रही थी। फोन, योर फोन। आवाज के ताक़ुब में वो आगे बढ़ा और उसके फ्रॉक की बेल्ट से लगा पर्स नोचा। सेफ्टी पिन टूट गई, कपड़ा फट गया। उसने तेजी से पर्स खोला और फोन निकाला। वो जोर जोर से बज रहा था। शदीद तकलीफ में भी वो पहली बार उसके जहन में आई थी वो यही था कि उसका फोन रोमिंग पे था और बैलेंस खत्म। फिर फोन कैसे बजा? रूसी कभी बेयकीनी से उसे देखता, कभी फोन को। फिर उसने फोन कान से लगाया। दूसरी तरफ से कुछ कहा गया उस पे। उसने जल्दी से फोन बंद किया और पूरी कुव्वत से उसे दीवार पे दे मारा। फोन की स्क्रीन चिकनाचूर होती जमीन पर जा गिरी। यू कॉल्ड समवन। वो वेश्यों की तरफ उस पे झपटा और गर्दन के पीछे से बाल दबोच कर उसके चेहरा सामने किया। हया ने निढाल आंखों से उसको देखा और फिर उसके मुंह पे थूक दिया। वो बिलबिलाकर पीछे हटा। उसके बाल छोड़े और अंगीठी पे धकता बर्तन हैंडल से उठाया। खोलती हुई वेक्स यू बिच। वो गुस्से से मगलजात बकता उसके करीब आया और बर्तन उसके सिर पे ऊंचा किया। नो नो। उसकी आंखें खौफ से फैल गईं। मेरे बाल। उसके लबों से बस इतना ही निकल पाया था कि रूसी ने बर्तन उसके सिर पे उलट दिया। गरम खोलती वेक्स तेजी से उसके बालों की मांग पर गिरी और हर तरफ से नीचे लटकने लगी। उसकी दिलखराश चीख निकली। उबलते मादे ने उसके सर की जिल्द को गुला दिया था। बाजू का दर्द गायब हो गया। वो वहशियाना अंदाज में जोर जोर से चीख रही थी, अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी और वो भी चीख रहा था। और तभी उसने जोर से उसकी कुर्सी को धक्का देकर उलट दिया। वो कुर्सी समेत ऊंधे मुंह जमीन पर जा गिरी। आतिशदान के करीब, बिल्कुल करीब, कमरे में धुआं सा भरने लगा था। वैक्स उसके सर पे जमने लगा था। उसका सर बेहद वजनी हो गया था। आंखें बंद हो रही थीं। उसके मुंह से खून निकल रहा था। कमरे में धुआं बढ़ता जा रहा था। आतिशदान से आग की लपेटें लपक लपक कर उसकी तरफ आ रही थी। उसने जमीन पर गिरे गाल फर्श पर रखे बंद होती आंखों से उस धुंधले मंजर को देखा। धुएं उसके आर पार। कोई उस रूसी का सर पकड़कर दीवार से मार रहा था। चीखें, धुआं, आग, खून। उसका पूरा जिस्म आग में धक रहा था। जो आखिरी शे उसने देखी वो उसका सियाह फ्रॉक का दामन था। आग की एक लपेट ने उसे छू लिया था। उसने सियाह कपड़े को जर्द शोले में बदलते देखा। हर तरफ धुआं था और वो जानती थी कि वो मर रही है। उसके सफेद खरगोश इस धुएं में गायब हो रहे थे। वो जल कर मर रही थी। हराक्लितस की दायमी आग हर सू फैल रही थी।